अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इख्तिलाफ राय में आपको खुशामदीद कहता हूं। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकली थी रायमंड मार्च के लिए, ऐलान किया गया। उससे पहले हमने ये देखा कि पैनामा लीक्स को लेकर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक किसास को लेकर के पाकिस्तान अवामी तहरीक हमें कई मुद्दों पर एक पेज पर खड़े नजर आए, लेकिन ज्यों ज्यों हम देखते रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टांस मजीद सख्त होता गया और रायमंड मार्च को लेकर के उन्होंने किसी किस्म की लचक का मुजाहिरा नहीं किया, तो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ हद तक अकेली यानी आइसोलेट होती हुई नजर आई। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने यूरोपीय यूनियन में तहरीक किसास यानी मॉडल टाउन के 14 शहदा का मामला उठाने का ऐलान करते हुए लंदन रवानगी इख्तियार की है। हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि क्या पाकिस्तान का जो मसला है, जो बिल्कुल मकामी मसला है, यूरोपीय यूनियन में इस मसले को क्या उठाया जा सकता है, और अगर ऐसी कोई कानूनी शिक मौजूद है तो फिर क्या इसका कादरी साहब को कोई फायदा होगा या नहीं। इसके साथ साथ यह भी जिक्र करेंगे कि हुकूमत अपनी किस पोजीशन पर खड़ी है, क्योंकि हमें ऐसा महसूस होता है कि जो तहरीकें जो बड़े ही पुरजोर अंदाज से शुरू हुई थी, अब हम उनमें वो पहले वाला दमखम नजर नहीं आ रहा, क्योंकि उनमें यकसुई नजर नहीं आ रही। हमारे जो मेहमान आज हमारे साथ मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा दूं। कानूनी राय लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर माहिर कानून जनाब सलमान अकरम राजा साहब। बहुत शुक्रिया सलमान साहब आपका। खुरम नवाज गंडापुर की तारुफ के मोहताज नहीं, यहाँ पाकिस्तान अवामी तहरीक के सीनियर रहनुमा, बहुत शुक्रिया हमें लाहौर स्टूडियो से आपने ज्वाइन किया। सुहेल बड़ाई साहब सीनियर सहाफी हमारे साथ लाहौर DSNG पर मौजूद हैं। सुहेल साहब आपका बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर रमेश कुमार साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सलमान साहब, सबसे पहले सर मैं आपकी तरफ आता हूं कि कानूनी पहलू का ज्यादा ले लें, एग्जैक्टली यूरोपीय यूनियन में जाने का फायदा होगा या नहीं होगा, यह है सियासी सवाल, लेकिन क्या इस तरह का मामला लेकर ताहिरुल कादरी साहब यूरोपीय यूनियन में जा सकते हैं? क्या यूरोपीय यूनियन का जो आइन है वो एंटरटेन करेगा कादरी साहब को? इसका मुख्तसर जवाब तो यही है कि बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, देखिए, हम कोई किसी नौआबादियाती या आबादियाती दौर में नहीं रह रहे कि यूरोपियन यूनियन हमारी कोई आका है और हमने अपने मामलात उनके सामने रखनी। ये खालिस्तन मकामी नौयत का मामला है, इसका कोई ताल्लुक ना यूरोपीय यूनियन से है ना अक़वाम मुत्तहिदा से है। मुल्क में अगर कोई जुर्म सरजद हो जाए तो उसकी तहकीक, तफ्तीश, चलाना और मुजरिम को सजा देना, ये खालिस्तन मकामी कानून जो है उसके तहत मामला आगे चलेगा। इसका कोई बैनुल अक़वामी पहलू नहीं है। ठीक है सर। दूसरा पॉइंट राजा साहब कि अगर ये देखा जाए कि एक ऐसा जिसे क्या कह सकते हैं कि ये जो 14 लाशें गिरी, तो उसके बाद तहकीकात जो हुई और जिस तरह से हुई उन पर शको शुबात तो हैं, और पाकिस्तान अवामी तहरीक खुद भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुकी है। तो कानूनी तौर पर ना सही, लेकिन यूरोपीय यूनियन में आवाज उठाई जा सकती है, बैनुल अक़वामी सतह पर बताया जा सकता है कि जनाब देखिए ज्यादती हुई हमारे साथ। देखिए, वो तो आप जाके किसी वहां के ओहदेदार से अगर वक्त लेंगे, मिलेंगे, ये उससे गुफ्तगू करेंगे तो वो सुन लेगा, शायद कुछ वो हमदर्दी का इजहार भी कर दे, लेकिन उनका कोई इस पे इस्तेहकाक किसी हवाले से बनता नहीं है। देखिए, अगर तो ये मामला होता जेनोसाइड का, जैसे कि एक लिसानी या एक एथनिक ग्रुप के खिलाफ कोई कार्रवाई हो, जैसे कि बर्मा में हुई, मुख्तलिफ ममालिक में हुई, वहां तो एक ह्यूमन राइट्स का एक पहलू बन जाता है। वो अपने जो उनके मायदे हैं तिजारत के या जो उन्होंने कंसेशनरी ड्यूटीज दी हुई हैं उस पर नजरसानी कर सकते हैं। तो ह्यूमन राइट्स का मामला उस सतह पे तो उठता है। लेकिन ये कि एक वाकया हुआ जिसमें पुलिस ने ज्यादती की, 14 लोग काम आ गए, तो ये ऐसा मामला नहीं है, ये एक जुर्म है। लेकिन इसको आप ये नहीं कह सकते कि किसी मखसूस लिसानी या मजहबी गिरोह के खिलाफ कोई मुनज़्ज़म एक कार्रवाई है जिसको एक इंसानी हुकूक की पामाली के जुमरे में डाला जाए। लिहाजा ऐसे मामलात को मैं नहीं समझता कि वो बिल्कुल भी देखेंगे। ये एक नशस्त होगी, वो बर्खास्त हो जाएगी और मामला यूरोपीय यूनियन की हद तक खत्म हो जाएगा। ठीक है राजा साहब, हमारे साथ रहिएगा। सर मैं कुछ और पॉइंट्स में चाहूंगा आपसे थोड़ी राय जरूर ली जाए, आप बेहतर जानते हैं कानूनी पहलुओं को। खुरम नवाज गंडापुर साहब, सर कानूनी तौर पे यूरोपीय यूनियन आपकी कोई मदद नहीं कर सकेगा, और मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब खुद भी चूंकि कानून के तालिब इल्म हैं और काफी बेहतर जानते हैं इन चीजों को, तो आपको लगता है कि वो एक मुश्किल हासिल करने गए हैं, इसका कोई फायदा नहीं होगा, या फिर सियासी तौर पर आप समझते हैं कोई फायदा हो जाएगा आपको इसको? मैं बड़े अदब से सलमान साहब का नाम सुना हुआ है, माशाअल्लाह ही इज ए रेप्यूटेबल लॉयर, लेकिन as far as my knowledge goes,
یہ انٹرنیشنل لا کے طالب علم نہیں ہیں. اس میں میری یہ گزارش ہے, میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. ایک منسٹر تھی اسرائیلی, ٹرپزی لیونی, اچھا جی, ان کا کیس لے جایا گیا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں. میں اگر آپ چاہیں اس وقت زبانی مجھے یاد نہیں ہے, میں لائر سے چونکہ مل چکا ہوں جی, اور I have discussed the whole issue with him. ان پینلز کی اور ان اداروں کی ایک مورل فورس ہوتی ہے. یونائٹڈ نیشنز کمیشن فار ہیومن رائٹس میں جب آپ جاتے ہیں, اس کی لیگل شاید جورسڈکشن نہ ہو آپ پہ, مورل جورسڈکشن تو ہے. آپ پورے کے پورے افغان ریفیوجیز جو آپ نے بلائے ہوئے ہیں, یونائٹڈ نیشن کمیشن فار ہیومن رائٹس جو ہے اور یونائٹڈ نیشنز کا جو کمشنر ہے فار ریفیوجیز, وہی ان کو ٹیک کیئر کر رہے ہیں, آج بھی ان کو ٹیک کیئر کر رہے ہیں 40 سال بعد. ان فورمز پہ جانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس خاتون کا فار ہیومن رائٹس ان غازہ ہر برٹش ویزا واز ریسینڈڈ. یہ دس از آن ریکارڈ. تو اگر, کیونکہ دیکھیں جب ہائیسٹ لیول کے حکمران قانون دان اپنی قانونی رائے تو دے دیتے ہیں, میں چاہوں گا کہ یہ اس پہ بھی رائے دیں. اگر آپ کو یاد ہو سپریم, ایک سیکنڈ مجھے صرف آدھا منٹ دیجیے گا. سپریم کورٹ میں ایک خاتون گئی جن کا بیٹا قتل ہوا تھا, I'm sure کہ آپ کو کیس کا معلوم ہے, اور اس نے کہا کہ میں اپنے کیس کو اپنے سو موٹو ایکشن لیا ہے, لیکن میں اپنے کیس کو اس لیے پرسیو نہیں کر سکتی کہ میرے گھر میں جوان بیٹیاں ہیں اور ان کا تحفظ کوئی نہیں کر سکتا. لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم پھر بھی کریں گے. نہیں, اس نے کیس اپنا وڈرا کیا ہے. لیکن سر یہ آبزرویشن آئی تھی جی, ٹھیک ہے, اس کا سپریم کورٹ کیا تحفظ پرووائیڈ کرے گی؟ سپریم کورٹ ہیز نو آرمی اور نو پولیس کہ وہ تحفظ فراہم کرے. پر وہ ڈائریکٹ تو کر سکتی ہے سر انسٹیٹیوشن کو. یہ مدعا نہیں آگے بڑھے سر, یہ پھر ہم علیحدہ بحث پہ چلے جائیں گے. بہرحال ہمارا یہ اپنا وہ ہے, موقف ہے. ہم انٹرنیشنل فورمز پہ اس لیے جائیں گے کہ ہمیں یہاں فی الحال کوئی امید کی کرن نظر نہیں. میں گنڈا پور صاحب, میں چاہوں گا تمام مہمانوں کو انگیج کر لیں. میں چاہ رہا تھا تھوڑا مزید کمپریہنسو اور تھوڑا اور جو ہے نا وہ ریلیٹڈ آنسر آپ سے مجھے مل جاتا ایگزامپل کے ساتھ. وہ آپ نے کوشش کی ہے ایگزامپل دینے کی, اس کو میں آگے بڑھ کے کہوں کلیئرفائی کیجئے گا. سہیل بڑائی صاحب سینئر صحافی رہے سر, آپ ابھی بھی ہیں ماشاءاللہ سے, اور جو آپ کا ایک تجربہ رہا ہے رپورٹنگ کا, اس میں آپ کے سامنے کوئی ایسا کیس آیا ہے جہاں پر باللہ بڑا ہی لوکل انڈیجنس قسم کا معاملہ, اس کو آپ یورپی یونین میں لے کر گئے ہوں, اقوام متحدہ میں لے کر گئے ہوں, جیسے کہ سلمان صاحب نے کہا تھا کہ جنوسائیڈ کا معاملہ ہو ایک اور چیز ہے, ایتھنک کلینزنگ ہو رہی ہو ایک اور چیز ہے, لیکن جہاں ایسا معاملہ ہو, آپ کے تجربے مشاہدے میں کبھی کوئی ایسا واقعہ ہوا کہ یورپی یونین تک وہ گیا ہو اور پھر وہاں سے کوئی رزلٹ نکلا ہو؟ میرا خیال ہے کہ یہ پولیٹیکل معاملہ ہے اور اس کو وہ پولیٹیکلی ہی ایجیٹیٹ کریں گے, چاہے وہ یورپین یونین کے سامنے ہو, اقوام متحدہ کے سامنے ہو, یا بیرون ملک حکومتوں کے سامنے ہو. اور ماضی میں بھی اسی طرح ہوتا رہا ہے. کبھی یو این کے سامنے احتجاج ہوا, کبھی کوشش کی گئی کہ برطانوی حکومت کے لوگوں سے پیپلز پارٹی ملتی رہی, نون لیگ کے لوگ ملتے رہے, جب مارشل لا لگتا ہے تب پولیٹیکل گورنمنٹس ملتی ہیں. لیکن یہ ساری پالیٹکس ہے. میرا خیال ہے کہ جہاں تک کوئی قانونی کارروائی کا تعلق ہے, اگر دولت مشترکہ کی بات کی جاتی تب بھی سمجھ آتی تھی. یورپی یونین تو میرا خیال ہے کافی غیر متعلقہ ہے. لیکن جہاں تک پولیٹیکل معاملات کا تعلق ہے, آپ ہمیشہ لوگوں کو اپنے معاملات سے, چاہے وہ یورپی یونین ہو, یونائٹڈ نیشنز ہو, دوسرے ممالک ہو, آپ ان کو آگاہ کرتے ہیں, اپنے دوست ملکوں کو, اپنے دشمن ملکوں کو, تاکہ اگر کچھ اور بھی نہیں ہوتا بین الاقوامی طور پر حکومت کے خلاف رائے ہموار ہو اور یہ پتہ چلے کہ یہ حکومت جو ہے یہ ٹھیک کام نہیں کر رہی, زیادتی کر رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اس کو اسی پولیٹیکل اینگل سے دیکھنا چاہیے, بہت اس کو گہرائی سے جا کر اس کے قانونی پہلوؤں سے اگر دیکھیں گے تو شاید وہ مناسب. لیکن بڑا صاحب دیکھیں, قادری صاحب نے جاتے ہوئے یہی کہا نا کہ وہ اس مدعے کو یورپی یونین میں اٹھائیں گے, تو وہ تو یہیں سے یہی اندیا دے کر جا رہے ہیں کہ جناب وہ قانونی طور پر یہ جنگ لڑیں گے. قانونی طور پہ کوئی مجھے ایسی کوئی نظر نہیں آ رہی.
नहीं, पॉलिटिक्स तो होगी ना। बेसिकली तो वो पॉलिटिकल इशू लेके जा रहे हैं कि पाकिस्तान में उनकी सुनवाई नहीं हो रही। पहले उन्होंने हुक्मरानों से कहा, फिर एस्टेब्लिशमेंट से कहा, जब दोनों तरफ से मायूस हुए तो अब वो बैरूनी दुनिया से पॉलिटिकल लेवल पे राब्ता करेंगे। अगर आप उसको कोई सुप्रीम कोर्ट की तरह की अपील समझते हैं तो मेरा ख्याल है ये गलत है। अगर आप ये समझते हैं कि क्या वहाँ कानूनी सुनवाई होगी, मेरा ख्याल है ये गलत है। हाँ, पॉलिटिकल सुनवाई होगी, पॉलिटिकल लेवल पे उसको रेस कर सकते हैं, और पॉलिटिक्स ही है ये जो वो बाहर करने जा रहे हैं। ठीक है डॉक्टर रमेश कुमार साहब, अगर इंसाफ मिल जाता पाकिस्तान अवामी तहरीक के इन कारकुनान के लवाहिकीन को, मैं यहां पर मादरत के साथ गंडापुर साहब, मैं ये नहीं कहूंगा कादरी साहब को, मैं कहूंगा उन शोहदा के लवाहिकीन को इंसाफ अगर मिल जाता तो फिर आज ये नौबत शायद ना आती कि अब बाहरी दुनिया में भी उछाला जाएगा इस चीज को, बताया जाएगा कि जनाब देखें आपने पाकिस्तान में क्या किया, दिन दहाड़े लोगों ने क्या किया, गुल्लू बट बने रहे लोग। तो फिर आपको नहीं लगता बदनामी है ये मुल्क की? देखें, पहली बात तो ये कि मैं समझूंगा कि इनको ना इंसाफ अभी तक नहीं जो मिला है, उनके अंदर रुकावटी जो है वो पैठ खुद है, पाकिस्तान अवामी तहरीक खुद है, क्योंकि उनकी एजेंडा और है। वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एतमाद नहीं करती, गवर्नमेंट के ऊपर एतमाद नहीं करती। आप जब रिपोर्ट लीक होगी आप छाया नहीं करेंगे, जारी नहीं करेंगे, तो अगले बंदे को तो शक उठेगा ना यार आपने बात की ना, मैंने बीच में डिस्टर्ब नहीं किया। अच्छा, मैं बात कर लूं फिर। अभी यूरोपीय यूनियन की बात की जाती है, अक़वाम मुत्तहिदा भी। इस वक्त हमारी गवर्नमेंट के सामने हम, अगर अच्छा होता कि आज अवामी तहरीक के सरबराह ये बात करते कि मैं लंदन जा रहा हूं और वहां पे मैं कश्मीर इशू के ऊपर भी बात करूंगा, क्योंकि हुकूमत का मौक़िफ़ मुझे क्लियर समझ में, फिर भी हमें कुछ समझ में आती बात कि ये कुछ सही बात करें। अभी वहां पे जा रहे हैं बात करने के लिए कि मैं अपने इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास नाउमीद हूं, एस्टेब्लिशमेंट के पास नाउमीद हूं, गवर्नमेंट के पास नाउमीद हूं। मैं समझता हूं इन्होंने एक स्पेस ढूंढी है कि जो अपने लोग जिनको इन्होंने मोटिवेट किया था, जिनको इकट्ठा किया था, उन लोगों के सामने कैसे जाएं, तो एक स्पेस ढूंढी है यूरोपीय यूनियन का बहाना करके, और वो गए। अभी 2016 में तो नहीं आएंगे, 2017 के किस महीने में आएंगे। अच्छा। वो तो अब मैं नहीं बता सकता कि कब वो वापस आएंगे, मगर मैं समझता हूं कि इनको इंसाफ यहां पे ही, अगर इंसाफ चाहिए कि हमारे साथ बैठे, हमारी हुकूमत है, हम चाह रहे हैं कि 14 हुकूमत से इंसाफ लें, जहां पे किसी का अदालतों से नहीं। हम चाह रहे हैं कि उसी लवाहिकीन को इंसाफ मिले, मगर उसके अंदर रुकावट, आप अगर एहतजाजों के साथ अगर कहेंगे तो मैं नहीं समझता हूं कि एहतजाजों के साथ हर चीज वो एहतजाज करते रहे, आपकी एजेंसी अपनी कार्रवाई मुकम्मल करे। इनका एहतजाज क्या कहता है आपको? इनका एहतजाज किसी एजेंसी के दफ्तर में तो नहीं घुस रहा? आप अपनी एजेंसियों कहें जनाब वो करें, जाके कार्रवाई पूरी करें, तहकीकात पूरी तरह से करें। मैं यहाँ पे ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद सवालात बहुत से उठ गए इस गुफ्तगू। एक सवाल तो ये जो अभी मैंने उठाया डॉक्टर साहब से, एक ये, और सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, मैं उनसे ब्रेक के बाद ये पूछूंगा, क्योंकि खुर्रम नवाज गंडापुर साहब ये कह रहे हैं कि ऐसी गुंजाइश मौजूद है यूरोपीय यूनियन में कानूनी तौर पर भी, और सुहेल साहब कह रहे हैं कि ये पॉलिटिकल मामला है। एक दूसरी अहम बात जो ब्रेक के बाद नाज़रीन होगी वो ये होगी कि जब मकामी तौर पे ताहुल कादरी साहब की जो तहरीक के सांस है वो जोर पकड़ चुकी है, लोग उनके साथ शामिल हैं, आगे बढ़ने को तैयार हैं, तो फिर ऐसे मौके पे उन्होंने लंदन रवानगी क्यों इख्तियार की, जबकि उनका यहां पर मौजूदगी, उनका होना बहुत जरूरी था? नाक़दीन ये कह रहे हैं कि कादरी साहब एक ब्रेक लेना चाह रहे हैं और शायद कोई नए लाएमल के साथ वापस आए। ब्रेक हम यहां पे खुद लेंगे, और हम जिस नए लाएमल के साथ आएंगे वो थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। टेक अ ब्रेक। के बाद हाजिर नाज़रीन, डॉक्टर ताहुल कादरी साहब के लंदन रवाना होने और यूरोपीय यूनियन की जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है, मैं ब्रेक में चाहूंगा, मेरी बात हुई है अभी गंडापुर साहब ने थोड़ा वाजे किया है, अब मैं चाहूंगा ऑनर भी उस चीज को वाजे करें नाज़रीन के लिए कि एग्जैक्टली मकसद क्या है डॉक्टर साहब का यूरोपीय यूनियन में जाने का। लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा सलमान अकरम राजा साहब से कानूनी और सुहेल बड़ाई साहब से थोड़ा सियासी पहलू पर बात हो जाए। राजा साहब, अगर कमीशन में जाते हैं, यूरोपीय यूनियन के ह्यूमन राइट्स कमीशन में जाते हैं, जहां पर हम देखते हैं अक्सर केसेस को लेके जाया जाता है, ठीक है ये जेनोसाइड का मसला नहीं है, लेकिन एक ऐसा मसला तो है सर कि जो इतने सालों से लटका हुआ है, इंसाफ अभी नहीं मिल रहा है उनके लवाहिकीन को, तो फिर आप समझते हैं कि कोई जस्टिफिकेशन है डॉक्टर साहब के पास, अगर वो ह्यूमन राइट्स कमीशन जाते हैं वहां से उनको कुछ हासिल हो सकेगा? देखिए, जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है यूरोपीय यूनियन का, वो भी अपने एक कानून, एक ट्रीटी के तहत काम करता है, उसका एक दायरा इख्तियार है,
ہوتا یوں ہے کہ جو ممبر ممالک ہیں ان کا کوئی شہری یہ کہتا ہے کہ میرے ملک میں فلاں کارروائی کی گئی ہے، فلاں قانون بنایا گیا ہے جو میرے انسانی حقوق سے متصادم ہے، لہذا میرے ملک کو یہ حکم دیا جائے کہ اس قانون کو وہ ختم کریں یا اپنے رویے کو ختم کریں۔ یورپی ہیومن رائٹس کمیشن کا یہ اختیار نہیں ہے کہ دنیا جہاں میں جہاں کوئی کارروائی ہو رہی ہے اس کا احاطہ کرے اور حکم صادر کرے۔ یہ کہہ سکتا ہے یورپین ہیومن رائٹس کمیشن کے یورپی ممالک اس ملک سے تجارت نہ کریں یا دیگر بہت ہی کوئی معاملہ اس نوعیت، لیکن یہ بھی کافی بڑا پریشر ہوگا اگر اس بات پر وہ قائل ہو جائیں راجہ صاحب، اگر جس طرح کہ گنڈاپور صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کا ہمارے اپنے ملکوں میں یعنی یورپی ممالک میں ان کا آنا بند کر دیا جائے۔ جو مثال دی انہوں نے غزہ کے بارے میں، اس کا اور ماڈل ٹاؤن کا کوئی آپس میں تعلق نہیں بنتا۔ غزہ ایک بین الاقوامی تنازع ہے، فلسطین ایک بین الاقوامی تنازع ہے، فلسطینیوں کے خلاف جو کارروائی ہو رہی ہے وہ 1، 2، 10، 12 کے خلاف نہیں، پوری ایک قوم کے خلاف 50-60 سال سے ایک بربریت برپا ہے، جس کا اقوام عالم گاہے بگاہے نوٹس لیتی ہیں اور کبھی نہیں بھی لیتی۔ لہٰذا وہ معاملہ جو ہے بالکل ایک آپ سمجھ لیں ایک کلیکٹیو جو حقوق ہیں ایک قوم کے، اس حوالے سے ہے، اور اگر ان کے خلاف کوئی بربریت ہوئی جو کہ ایک اسٹیٹ پالیسی کے تحت ہوئی تو پھر اس اسٹیٹ کے وزیر کے حوالے سے ناپسندیدگی کا اظہار کیا جا سکتا ہے۔ یہاں یہ کہتی ہے کہ ایک جرم ہوا، ایک مخصوص واقعہ ہوا، ایک دفعہ ہوا، اور ہم اپنے عدالتی نظام پر ایک سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں اور یورپین یونین کے یہ کہیں گے کہ چونکہ ہماری عدالتیں ناکارہ ہیں لہٰذا آپ پاکستان سے تجارت، یعنی اسرائیل کے اس ایشو کا اس سے کمپیریزن آپ سمجھتے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے سر، مجھے یہاں پہ میں سہیل بڑائی صاحب سے ایک بات پوچھ لوں۔ سہیل صاحب ایک دوسری پہلو کی طرف نظر ڈالتے ہیں، اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ جناب چونکہ قادری صاحب کو اور عمران خان صاحب کو بھی اور ان تحریک چلانے والوں کو یہ پتہ چل گیا کہ جناب تحریک میں وہ والی جان تو ہے نہیں 2014 والی کہ ڈھیروں سارے لوگ لے کے سڑک پر نکل آئیں گے، پریشر بلڈ اپ ہوگا حکومت پر، تو اب قادری صاحب نے یہ سوچا کہ بریک لی جائے۔ اس بریک کے لیے انہوں نے یورپی یونین جانے کا بہانہ بنایا ہے، اب وہ وہاں پہ جا کے دیکھیں گے کہ جناب کیا حالات ہیں، کیا صورتحال ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ انہوں نے بریک لی ہے فی الحال؟ دیکھیں اگر سیاسی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو سپٹمبر اور اکتوبر جو ہیں یہ بڑے کریٹیکل مہینے ہیں، کیونکہ پاکستان میں یہ روایت رہی ہے کہ جب بھی ہمارے ہاں فوجی سربراہ کی ٹائم ختم ہوتا ہے، مدت ملازمت ختم ہوتی ہے اور نئے فوجی سربراہ کا انتخاب ہونے والا ہوتا ہے یا توسیع ہونی ہوتی ہے، تو پاکستان میں وہ سیاسی قوتیں جو حکومت کے خلاف برسر پیکار ہوتی ہیں ان کے لیے یہ بڑا ہی موزوں وقت ہوتا ہے سیاسی محاذ کو گرم کرنے کا۔ اور دوسری طرف حکومت کو بھی یہ خطرہ ہوتا ہے کہ جناب ایک طرف تو ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات ٹھیک نہیں چل رہے، دوسری طرف سیاست بھی گرم ہو گئی تو حکومت کمزور فیل کرتی ہے اپنے آپ کو۔ تو اس وقت یہ وہی مرحلہ ہے، لیکن حکومت ایسے لگتا ہے کہ اس کرائسس سے آہستہ آہستہ باہر آ رہی ہے جس میں وہ پہلے گئی تھی دھرنوں کے زمانے میں۔ کمزور ہے دھرنے والے اس دفعہ شاید اس وجہ سے سہیل بڑائی صاحب ان کی کمزوری کی وجہ سے؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ طاہر القادری صاحب بہت عقل مند سیاستدان ہے، وہ اس وقت تک اپنے تمام وسائل احتجاجی تحریک میں نہیں جھونکیں گے جب تک انہیں کوئی واضح یقین دہانی نہ کرائی جائے بعد کے منظر کی، اور کم از کم ان کا جو نقصان ہوا ہے انسانوں کا اس کے یقین دہانی نہ کرائی جائے کہ ان کے خلاف کوئی مقدمات ہوں گے۔ چونکہ کوئی یقین دہانی نظر نہیں آ رہی، اس لیے وہ اپنے وسائل کیوں جھونکیں اور کیوں رائیونڈ جائیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ ان کی ایک جینون پولیٹیکل ریزن ہوگی کہ وہ کیوں اس لڑائی میں لڑیں جس لڑائی کا انہیں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یعنی طاہر القادری صاحب یہ سمجھ گئے کہ اس لڑائی کا فی الحال کوئی فائدہ نہیں، ان کے کزن عمران خان صاحب نہیں سمجھ پا رہے۔ تو بڑائی صاحب میں ایک بات اخذ کر پایا ہوں آپ کی گفتگو سے کہ یہ قادری صاحب کا لندن روانگی جو ہے یہ ان کا اسکیپ روٹ تھا۔ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی انرجی کو بچا لیا ہے بہتر وقت کے لیے، جبکہ وہ فیصلہ کن وار کریں اور اس سے کچھ حاصل۔ ہاں جی، اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان نے بھی جو ٹارگٹ چنا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ وہ اب ان کا گھر نہیں ہے،
एक और जगह है जो रायवंड के करीब है, तो उससे जो फोकस है वो Exactly. जो कि एक नवाज शरीफ के खिलाफ और उनकी फैमिली के खिलाफ वो चेंज हो गया है। ठीक है, अच्छा मैं ये चीज डॉक्टर साहब के पास लेकर जाता हूं, फिर आखिर में चाहूंगा कि तमाम का तजिया खुर्रम साहब भी करें। डॉक्टर साहब, जब शेर सो रहा होता है तो अक्सर लोग कहते हैं और कहा तनकीद करते हैं कि जी शेर एक सुस्त जानवर है, शेरनियां शिकार करती हैं, लेकिन असल में शेर अपनी एनर्जी बचा के रखी होती है उसने, और बड़े शिकार के लिए उसने अपनी एनर्जी को स्टोर कर रहा होता है वहां पे। अब वड़ाई साहब ने जो बातें की हैं उससे यही लग रहा है कि कादरी साहब ने अपनी एनर्जीज को, जो कि बहुत ज्यादा है इस दफा, उनको बचा के रखा है फॉर समथिंग बिगर। आप एक और गलती करें और वो आएंगे झपटने के लिए आपके ऊपर। पहली चीज तो ये कि मैं ये कभी भी लकब नहीं दूंगा, शेर हम हैं, और हमारा शेर का लकब और किसी को दे दूं आपके कहने के ऊपर, वो तो मैं कभी नहीं मानूंगा। दूसरी चीज जो मैं आपको बताऊं कि वड़ाई साहब ने जो बात की, इसलिए चीरफाड़ कर दी मॉडल टाउन में डॉक्टर साहब। दूसरी क्या मॉडल टाउन में इसीलिए चीरफाड़ कर दी थी गालिबन। शेर तुके वो तमीज नहीं करता ना कि मैं समझता हूं मॉडल टाउन की तहकीकात मैंने आपको पहले भी अपने बात में कही थी कि अगर पेट चाहे तो उसकी तहकीकात हो सकती है। सर, जब जंगल में शेर शिकार करता है तो उसके शिकार की तहकीकात कोई भेड़िया करेगा, कोई गिदड़ करेगा? शेर के सामने कौन उठेगा? सर मुझे आप बताएं। मुझे अली अदर साहब आप बताएं, अगर आपके साथ कोई वाकया हो, आप कोई कंप्लेन करें, अगर आप हमसे कोऑपरेट नहीं करेंगे, जो भी इदारे होंगे उसे कोऑपरेट नहीं करेंगे, मैं तो कोऑपरेट करने को तैयार हूं सर। मुझे बाकर नजवी की रिपोर्ट दे दें करेंगे तभी जो है वो इन्वेस्टिगेशन होगी ना। मैं तैयार हूं खुर्रम साहब, आप तैयार हैं? आप तैयार हैं कोऑपरेट करने के लिए? सर आप मुझे बाकर नजवी की रिपोर्ट अब नहीं, आप जब उसको आना चाहिए था सामने तब टाइम पे, जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, जब टाइम पे आना चाहिए थी तब आ जाती। अभी भी ले आए, चलें अभी भी ले आए डॉक्टर साहब। कभी नहीं लाएंगे, चैलेंज। मैं समझता हूं कि सलमान अख्तर राजा साहब और सोहेल वड़ाई साहब ने जो बातें की हैं कि टाइम और ये वो अपनी एनर्जी जो ये संभाल के रख रहे हैं, इनकी सारी रायगान जाएंगी। हमारे एस्टेब्लिशमेंट के साथ, आर्मी के साथ, हमने इदारों को, हर इदारे को इंडिपेंडेंटली बनाया है, और इदारों ने ज़रबे अज़ब के अंदर, चाहे जुडिशरी ने अपनी कानून साजी के अंदर, हर असेंबली ने अपनी कानून साजी के अंदर, हर बंदे ने अपना एक रोल इख्तियार किया है। हमने इदारों को इंडिपेंडेंटली एक्टिव किया है, इदारों ने अपने तरीके से काम किया है, और हमारा इदारों से कोई तनाजा नहीं है। ये सितंबर अक्टूबर भी निकल जाएगा। और डॉक्टर साहब मुझे एक लम्हा दीजिएगा, सीनियर लोग यहाँ पर मौजूद हैं आप समेत, मुझे एक लम्हा दीजिएगा। मैं इतना मोतरफ हूं, इतनी मौजूदा सेंट्रल गवर्नमेंट का तरक्की हुई है, हमारी माशी सूरत हाल बेहतर हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है, सिक्योरिटी के मामलात, दहशतगर्दी के मामलात में कमी आई है, इसमें कोई शक नहीं। सर बाकर नजवी की रिपोर्ट, वो हमारी गलती है। ये सन्नाटा ही तो जालिम है सर। खुर्रम नवाज गंडापुर साहब, सब बहुत अच्छा है, देखिए आप इस बात को माने, बहुत बेहतरी आई है। बाकर नजवी की रिपोर्ट, मैं 2-3-4 चीजें कहूंगा अगर मुझे इजाजत दें। जी, पहले तो ये है, हर चीज में ये कहते हैं कि जी ये कोऑपरेट नहीं कर रहे। ये तो असल में सबसे बेहतरीन बात है कि हम कोऑपरेट ना करें, उसके बावजूद वन साइडेड बाकर नजवी साहब की रिपोर्ट, वन साइडेड पहली जेआईटी की रिपोर्ट, और दूसरी जेआईटी जो इन्होंने खुद तश्कील दी झूठ बोल के। ये मैं चैलेंज कर रहा हूं, रमेश कुमार साहब वापस चले जाएं, मैं नाम ले लेता हूं 2 फेडरल मिनिस्टर्स के, एहसन इकबाल साहब और जनरल कादिर बलोच साहब से ये तय पाया था कि जो दूसरी जेआईटी बनेगी उसका हेड जो होगा वो पंजाब का रिहायशी नहीं होगा। अगर मैं गलत कह रहा हूं, आपकी एग्रीमेंट हुआ था इस बात पे? मैं जनाब अगर गलत कह रहा हूं, आप कल दोनों वज़रा को ले लें। हम कोशिश करते हैं अभी लाइन पे ले लें, अभी ले लें, तो मिल जाए हमें। क्या ये फैसला नहीं हुआ था कि पंजाब का रिहायशी नहीं होगा? अच्छा, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक में दौरान कोशिश करते हैं अगर हमारा राम में से किसी एक साहिब से हो जाए तो ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। खुर्रम साहब जो चैलेंज कर रहे हैं उस पर भी बात होगी, और डॉक्टर साहब आपकी तरफ भी आता हूं, और भी बहुत सी बातें हैं इस मामले को लेकर के कि क्या वाकई ही अब ये जो तहरीकें जिनका आगाज हुआ था ये अपने सही कोर्स पर, अपने उस रास्ते पर हैं। सोहेल साहब ने जो अपना सियासी तज्जिया पेश किया है वो बिल्कुल एक डिफरेंट एंगल पेश कर रहे हैं कि कादरी साहब इज लुकिंग फॉर अ बिग पीस ऑफ केक। अब पता नहीं वो आगे आ रहा है कि नहीं आ रहा, ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे।
بریک کے بعد حاضر ناظرین، بریک سے پہلے سہیل وڑائی صاحب نے کہا تھا کہ جناب اپنی انرجیز کو بچا کے رکھا ہوا ہے طاہر القادری صاحب نے، صحیح موقع پر صحیح وقت پر ان کو سامنے لے کر آئیں گے۔ خرم نواز گنڈا پور صاحب، وہ وقت کون سا آپ سمجھتے ہیں؟ آپ کے قائد سے گفتگو تو ہوئی ہوگی، وہ انرجی کو بچانا جس میں یہ لندن روانگی بھی شامل ہے، یورپی یونین کے کمیشن میں بھی جانا اس میں شامل ہے، وہ کون سی ایسی بڑی سٹیج ہے جس کا انتظار ہے ڈاکٹر صاحب کو؟ دیکھیں، دو تین چیزیں میں یہاں پہلے تو کلیئر کر دوں کہ رائیونڈ جانے کا فیصلہ جو تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کا اپنا فیصلہ تھا، اس پہ کوئی مشاورت نہیں ہوئی تھی، نہ تاریخ میں مشاورت ہوئی تھی نہ مقام پہ۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ایک سیاسی سٹرگل ہے، ایک ہے ذاتیات۔ انفارچونیٹلی، اور ڈاکٹر صاحب شاید اس سے بہت سخت ڈس ایگری کریں، لیکن انفارچونیٹلی ہم مسلم لیگ نواز کو ایز اے پولیٹیکل اوپوننٹ نہیں دیکھتے، ہم مسلم لیگ نواز کو اپنے قاتلوں کے بیکرز سمجھتے ہیں۔ ہمارے قاتل وہ پولیس افسر تھے جو موقع پہ موجود تھے اور جن کے چہرے میری آنکھوں کے اندر سٹیمپ ہوئے ہیں اور مرتے دن تک میری آنکھوں میں ان کا عکس رہے گا، ایک ایک آدمی کا جو وہاں موقع پہ تھا اور فائرنگ کر رہا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ جب رائیونڈ کی بات ہوتی ہے، ہمارے لیے رائیونڈ نہیں ہے، ہمارے لیے رائیونڈ جاتی عمرہ ہے۔ تو پھر وہ مارچ جس طرح انہوں نے آ کر ہمارے گھر پہ دہشت گردی کی، میرے مرکز میں میرے پہ فائرنگ کی، آپ کے گھر پہ مارچ ہوا تھا سر، پھر آپ کیوں نہیں عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں مارچ میں؟ آپ کے گھر پہ بھی تو مارچ ہوا نا، القادریہ گھر ہے آپ کا، تو وہاں پر مارچ ہوا۔ اگر وہ جائیں رائیونڈ میں نہ جائیں 20 کلومیٹر دور، ہمارے ورکر کے لیے رائیونڈ کا مطلب جاتی عمرہ ہے۔ تو جاتے کیوں نہیں سر وہاں پہ؟ ہم جائیں گے، جب میں آپ کو ایک بات یہ چیلنج سے کہہ رہا ہوں، ہم پہلے ہر انصاف کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ جب ہم فیل ہوئے، وہ رائٹ ہمارا ہے، وہ ہم ڈیزرو کرتے ہیں، ریزرو کرتے ہیں۔ اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے an eye for an eye, a tooth for a tooth۔ اگر تو اسلام قصاص کا اجازت نہیں دیتا، ٹھیک ہے، ہمارا وہ رائٹ ہے، ہم ایکسرسائز کریں گے۔ میں نے آپ کو بریک سے پہلے کہا، اب پھر میں رمیش صاحب کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو کہتے ہیں ہم کوآپریٹ نہیں کرتے، کیونکہ یہ وعدہ خلافی کرتے ہیں۔ ان کے 4 وفاقی وزراء نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ جو سیکنڈ جے آئی ٹی بنے گی اس کا جو ہیڈ ہوگا وہ پنجاب کا رہائشی نہیں ہوگا۔ ایک احسن اقبال تھے، دوسرے عبدالقادر بلوچ صاحب تھے، قادر بلوچ صاحب تھے جو اب ان کے ایڈوائزر ہیں، ظفر اللہ صاحب تھے، اور جو لا منسٹر ہیں زائد حامد، یا حامد زائد جو بھی نام ہے، یہ سارے میرے گھر میں بیٹھ کے انہوں نے وعدہ کیا ہے۔ اچھا چلیں، وہ ہمارا موقع ملا، اگر وہ ہمارے پروگرام میں آئے تو میں ان سے یہ بات ان کے سامنے رکھوں گا۔ موقع کیوں نہیں ملے گا؟ آپ پوچھئے، یہ اپنے کولیگز ہیں نا، کل نیشنل اسمبلی میں ان سے پوچھ لیں۔ چلیں، وہ ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس کے ذمہ دار نہیں ہے، لیکن ان سے پھر یہ ریکویسٹ کریں کہتے گے ہیں کہ کہ پوچھ ہم لیں۔ کوآپریٹ نہیں کرتے، تو ہم کوآپریٹ اس نہیں لیے نہیں علی در، کر سکتے کہ آپ وعدہ خلافی میں کرتے ہیں۔ جواب دوں گا اس کا۔ جی ڈاکٹر صاحب اس کا جواب دیجیے گا۔ سہیل وڑائی صاحب سے صرف میں ایک اور چیز پوچھ لوں، چونکہ ان کو ذرا جانا بھی ہے ایک جگہ پہ۔ سہیل وڑائی صاحب، ایک اور اہم مدعا جو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، پاکستان عوامی تحریک ہمیں ایک غیر اعلانیہ طور پہ، ابھی یہ جو مارچز ہوئی ہیں چند ایک تحریکیں، جو جب آغاز ہوا تحریک کا، جلسے ہوئی ہیں ریلیاں، ان میں ہم نے غیر اعلانیہ طور پہ ان کا جو اکٹھ دیکھا، اس میں ایک کولیبوریشن ہمیں نظر آئی۔ اب تحریک انصاف ایک اور طرف منہ کر کے آگے بڑھ رہی ہے، پاکستان عوامی تحریک بالکل مختلف موقف رکھتی ہے۔ دونوں بڑی جماعتوں میں دوریاں آپ سمجھتے ہیں آ رہی ہیں اور یہ آگے بڑھیں گی دوریاں؟ آن لائن میرا خیال وہ نہیں ہے، اس کا میں جواب دے دیتا ہوں۔ پچھلے 2 دن میں میری جہانگیر ترین صاحب سے بھی اور چودھری سرور صاحب سے پچھلے 2 دن میں 3 دفعہ بات ہوئی ہے، لہٰذا کوئی سیاسی دوریاں نہیں ہے، ہمارا صرف یہ ہے۔ اچھا نہیں ہے سر، میں آپ ڈاکٹر صاحب سے لے لوں چونکہ وقت۔ جی ڈاکٹر رمیش کمار صاحب، جو باتیں ابھی گنڈا پور صاحب نے کی، اور سب سے اہم بات انہوں نے یہ کی ہے کہ ان وزراء کے نام لے کے بتایا ہے کہ جنہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ جے آئی ٹی کے اندر پنجاب کا کوئی بندہ شامل نہیں ہوگا۔ علی حیدر صاحب، آپ اگر ساری ریکارڈنگ آپ کے پاس پڑھی، جتنی بھی آپ ریکارڈنگ دیکھیں گے، ہر جگہ پہ آپ کو نئی بات ان کی سننے میں آئے گی جس کے کوئی پاؤں ہی نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہ صرف کہانی ہے۔ میں تو کہتا ہوں آج گنڈا پور صاحب، قادری صاحب، ڈاکٹر علامہ طاہر القادری صاحب جب آ جائیں، ان کو منسٹر تو چھوڑو، ان کو سی ایم صاحب کے ساتھ بٹھاتے ہیں،
शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठ के किस तरीके की इंक्वायरी चाहते हैं, क्या करते हैं, हम एक इनसे दफा आज बैठे भी तो हम सही। नहीं इसका चाह रहे हल्का सा जवाब मैं देता हूं, इसका हल्का सा जवाब मैं देता हूं। ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, जी। देखें बाकी ये ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, ये यूरोपीय यूनियन के अंदर ह्यूमन राइट्स के अंदर सिर्फ एक मैं हूं, दूसरी आसमा जहांगीर है, तीसरा आईए रहमान है। हम तीन बंदों के अलावा वहां पे किसी की आवाज नहीं सुनी जाती है। हम तीन, हमारी संसार बरनी क्या है? रिकमेंडेशन जाती है, आसमा जहांगीर से जाती है, आईए रहमान यानी से जाती आपके है। मुताबिक ये इनकी वहां कोई पे बात जाएं नहीं और सुनी इनको जाएगी वहां पे वहां पे। कौन मिलता है वो भी देख लेंगे। डॉक्टर साहब को, अच्छा मैं ब्रेक यहाँ पे ले लूं, ब्रेक के बाद बात- मैं जो बात सोहेल बड़ाई साहब से की थी, जो कि उनकी लाइन ड्रॉप हो गई थी, मैं चाहूंगा कि वो बात जरूर पूछी जाए दूरियों के हवाले से। गंडापुर साहब नेगेट कर रहे हैं इस चीज को, लेकिन सियासी तज्जियाकार की हैसियत से और एक बर्ड आई व्यू रखते हुए ऊपर से देख रहे हैं सिचुएशन को कि क्या वाकई तहरीक इंसाफ और अवामी तहरीक में दूरियां बढ़ रही हैं, और अगर दूरियां बढ़ रही हैं तो क्या इनकी वो पहले वाली ताकत बरकरार रहेगी। ब्रेक के बाद हाजिर नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी लम्हात में कोशिश करेंगे ये मामला लोकल है, एक ऐसी राय हमवार की जाए कि ये मामला लोकली यानी मकामी तौर पर हल हो सके। तमाम सीनियर लोग हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब मैं आपके पास आऊंगा सर, आखिरी कमेंट और रिक्वेस्ट आपसे यही होगी, गवर्नमेंट में आप हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब हो, चीफ मिनिस्टर साहब हो, एक दफा चले ये नहीं आते, नाराज हैं लोग, दोस्त अपने नाराज हो जाया करते हैं ना, आप उनकी तरफ चले जाएं, आप अलकादरिया चले जाएं, उनको मना लें, उनसे कहें कि जनाब चले मिल बैठ के बात करते हैं। इस तरह तो फिर दूरियां बढ़ेंगी, दरारें बढ़ती जाएंगी जनाब। अली अजहर साहब, आज आपने ये मशूरा दिया है जी। और मैं समझता हूं कि डॉक्टर अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब जब 2017 या 2018 में जब वो वापस आएंगे तो हम बिल्कुल उनके पास जाएंगे और उनसे मिलेंगे। अच्छा। इस वक्त तो हम हमारा फोकस जो है वो यूरोपियन अपना अक़वाम अच्छा, आप समझते हैं कि उनकी वापसी अभी मुमकिन फौरी नहीं है, इसलिए चीज फौरी तौर पर हो नहीं सकती किसी तरीके से। सर वक्त खत्म है, बिल्कुल हमने ब्रीफ सा आंसर लेना था, बिल्कुल हमारे पास टाइम बहुत कम है। चीज फौरी हो सकती है, मगर मैं समझता हूं अली अजहर साहब, एक जबान होती है जो जबान आदमी को चारपाई और कुर्सी के ऊपर भी बिठाती है, दिल में भी बिठाती है, और जो जबान कभी किसी की ऐसी होती है जो कभी जो ना मैं ऐसी लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर सकता, मतलब सड़कों पे घसीटूंगा, पेट से निकाल के लिए, इस तरह की जुबान की बात कर रहे हैं जो अक्सर तकरीरों में सुनने को मिलती है, जो पंखे जलते हैं मीनारे पाकिस्तान पे। अच्छा खुरम साहब जरा एक ब्रीफ सा आंसर दीजिएगा इस बात का। चले मैंने उनकी तरफ फेंकी थी बॉल, अब मैं आपके कोर्ट में बॉल फेंक रहा हूं कि जनाब ठीक है वो नहीं आ रहे, अगर हम करने में वक्त खत्म हो गया, वो नहीं आ रहे, कादी साहब को मिलने की ऑफर आती है, मिले जाके जरा बैठ के शायद मामला हल हो जाए, वो रिकंसिलिएशन थोड़ी सी कर ले प्लीज। गंडापुर साहब देखें, रिकंसिलिएशन वहां होती है जहां जुर्म में कोई शक हो। हमें जुर्म में कोई शक और शुबा नहीं है कि किन पुलिस अफसरों ने कत्ल किया, वीडियो एविडेंस मौजूद है। अभी तो हम अपना वीडियो एविडेंस नहीं लेकर आए ना, लेकर आए ना, 2-3 साल तो हो गए इस बात को, इसलिए हमें अदालत को मौका ही नहीं देती। मीडिया पे आए, मीडिया के पास अपना मटेरियल थोड़ा है जिसमें एक एसपी खड़े होकर कह रहा है इनको पत्थर मत मारो, इनको गोलियां मारो। अभी मीडिया के ऊपर सर एसपी को कौन कह रहा है उसमें वो साबित नहीं हो पा रहा। वीडियो लेके सुप्रीम कोर्ट एसपी को प्रोटेक्ट क्यों किया जा रहा है, डीआईजी ऑपरेशंस को क्यों प्रोटेक्ट किया जा रहा है, डीआईजी ऑपरेशन। वक्त हमारे पास खत्म हो गया। सोहेल बड़ाई साहब सर आखिरी चीज, आपने तमाम गुफ्तगू भी सुनी अब तक की, कोई हल है इसका कि या सिर्फ सियासत ही होगी, इस पे सिर्फ रैलियां जलसे जुलूस ही होंगे इस मामले को लेकर के, कोई हल नजर आ रहा है आपको इसका? मेरा ख्याल है सच तो यही है कि फिलहाल इसका कोई हल निकलना मुश्किल है, क्योंकि जाहिर है जो पैट के मुतालबात हैं उससे हुकूमत फंसती है, और हुकूमत को पता है कि अगर इसकी इंक्वायरी होगी, कुछ होगा, जिन पुलिस अफसरान के नाम आएंगे और आगे इंक्वायरी चलती जाएगी, या नजफी रिपोर्ट जो है अली बाकर नजफी रिपोर्ट, उस पर अमल दरामद होता है तो वो तो ज़ाहिर है हुकूमत के खिलाफ जाएगी, सियासी तौर पर भी और कानूनी तौर पर भी। इसलिए मुझे लगता है कि हुकूमत कोशिश करेगी कि इस पर प्रोग्रेस ना हो, या प्रोग्रेस ऐसी हो जिसका उन्हें कानूनी फ़ायदा हो। हाँ, सियासी तौर पर मुझे ऐसे लगता है कि तहरीक इंसाफ और पैट के दरमियान पिछले धरने से ही इख्तलाफात पैदा हो गए थे। ताहिरुल कादरी साहब उन्हें पैगाम भिजवाते रहे कि आप धरना ख़त्म करने का सोचें, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, और अब ऐसी दरमियान में आप समझें कि एक दूसरे पर वो एतमाद नहीं है कि इकट्ठे तहरीक चलाएं। हाँ, उस वक़्त मुमकिन होगा जब कोई तीसरा बीच में पड़ेगा
اور وہ ان کی غلط فہمیاں چلیں۔ اور کوئی گارنٹی دے گا ٹھیک ہے سر، تب یہ اکٹھے چل چلے بڑا صاحب بہت شکریہ آپ کا، فرون نواز گنڈا پور صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ڈاکٹر رمیش کمار صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ وہ تیسرا کون ہوگا؟ اب یہاں پر یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ وہ تیسرا بیچ میں پڑھ کے دونوں کی صلح کرواتا ہے یا تیسرا اپنا فائدہ وہاں سے حاصل کر لیتا ہے۔ سیاست میں کچھ بھی ممکن ہے، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ فی الحال تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔